अस्सलाम वालेकुम एरीज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। ये वीक 21 नवंबर से शुरू होकर सो ऑन 27 नवंबर तक जाएगा। प्लानिटरी चेंजेस में ऐसे मवाद या ऐसे फ्यूल्स आपको मुयस्सर आएंगे जो आपके लिए अक्ल व ज़हानत, फ़हम व फ़रासत, पावरफुल डिसीजंस एंड एजुकेशनल एक्टिविटीज़ को इन्हांस करेंगे। एक आध ऐसी खबर भी है जिसको अगर आप समझ कर चलें तो आप अपने इस टाइम को बेहतरीन अंदाज से रिवॉर्ड्स में, समरात में कन्वर्ट कर सकते हैं, और अगर आप उसे ना समझें तो वो आपके लिए इरिटेशन और ट्रबल की वजह बन सकता है। तफसील बयान करता हूँ। 22 नवंबर को सूरज आपके यहाँ स्कॉर्पियो एंगल से निकलकर सेजिटेरियस एंगल पर चला जाएगा। सूरज हर 30 दिन के बाद, हर 4 हफ्तों के बाद एक नेक्स्ट एंगल पर जाता है। नेक्स्ट एंगल मीन्स अ न्यू टाइप ऑफ फ्यूल, अ न्यू टाइप ऑफ थिंकिंग, अ न्यू टाइप ऑफ मेच्योरिटी ऑफ योर माइंड। ये अल्लाह ताला की तरफ से पूरे 12 महीनों में 12 मुख्तलिफ शोबों को फ्यूल देता हुआ अगले साल दोबारा फिर वहीं से शुरू करेगा जहाँ से पिछले साल शुरू हुआ। मतलब 12 शोबे एक महीने में ये कवर कर जाता है। और ये सबसे बड़े अंदाज़ा या सबसे बड़े क्रिएटर या वाहद क्रिएटर ने ये अंदाज़ा मुकर्रर किया। ये उसकी चालें, दिनों का आना, उसका एंगुलर चेंजेस आनी, वो जितनी भी स्पिन है, जितनी भी उसकी एंगुलर चेंजेस हैं, वो हमारी ज़ात पर गहरा असर डालती है। और मैं इसकी मिसाल कई दफ़ा देख चुका। सुबह का होना सूरज का एक एंगल है, और वो एक अलग, हालांकि वही सूरज होता है सुबह के वक्त, लेकिन वो एक अलग तरह की फ्यूलिंग दे रहा होता है, एक अलग तरह का मौसम, एक अलग तरह की माइंड स्किल्स। और दोपहर में भी वही सूरज होता है, लेकिन उस वक्त उसकी जो परफॉर्मेंसेज हैं वो टोटली डिफरेंट होती है। एंड शाम में भी वही सूरज होता है, कुछ घंटों बाद ही उसकी परफॉर्मेंसेज डिफरेंट हो जाती है। सो ये जो इस वक्त सूरज सेजिटेरियस हाउस में गया है, ये आपका 9th एंगल बनता है। और 9th एंगल का मतलब है द एंगल ऑफ माइंड एबिलिटीज़, स्पिरिचुअल एबिलिटीज़, एजुकेशनल एक्टिविटीज़, ट्रैवलिंग, एंड इसकी वजह से ह्यूमन नेचर में कॉन्फिडेंस लेवल बहुत हाई होता है। पिछले एंगल पर ये अच्छा था, बुरा नहीं था 8th एंगल पर भी, लेकिन उस एंगल से कहीं ज़्यादा ताकत ये अब आपको 9th एंगल में देगा। इससे भी ज़्यादा बड़ी ताकत ये आपको 10th एंगल पर देगा अगले महीने। तो ये साल के अब 2 महीने आपके लिए बहुत उम्दा होने वाले हैं एरीज। एंड एज यू नो, सेजिटेरियस इज़ अ साइन जिसका एलिमेंट ऑफ लाइफ फायर है, एंड सन इज़ आल्सो अ फायरी प्लैनेट। जब ये दोनों इकट्ठे होंगे तो आपके अंदर कुछ कर गुजरने का जज्बा पैदा होगा। जब ये दोनों इकट्ठे होंगे तो आपकी फ़हम व फ़रासत, आपके यहाँ राज जानने की ताकत, आपके यहाँ चीज़ें सीखने की ताकत बेतहाशा बढ़ जाएगी और मुफ्त में बढ़ेगी। विदाउट एनी प्रैक्टिस, विदाउट एनी एफर्ट्स, नेचुरली ऐसी सिचुएशंस प्रोड्यूस होने लगेगी कि चीज़ें तेज़ी से समझ आने लगेंगी। ऐसी हालत में इंसान को हर उस काम में हिस्सा लेना चाहिए जो काम पिछले 10 महीने तक आप समझने की कोशिश करते रहे और आपको वो या तो समझ नहीं आया या क्लियर नहीं हुआ, आपके सामने बिल्कुल वाज़ेह नहीं हुआ। सो नाउ दिस इज़ अ टाइम जब आप प्लान्स करें, जब आप चीज़ों को समझें एंड सीखें। बात अभी भी ख़त्म नहीं हुई एरीज। इसी 9th एंगल पर 24 नवंबर को मरकरी भी आ जाएगा। तो सूरज एंड मरकरी दोनों 2 दिन के फासले से सेजिटेरियस हाउस में आ जाएंगे। मरकरी की वजह से एरीज स्टूडेंट इस वक्त अपनी परफॉर्मेंसेज में बेहतरीन निखार महसूस करेंगे। आइडियल परफॉर्मेंसेज फ्रॉम द एरीज इन एजुकेशनल सेक्टर, ऑल टाइप ऑफ एजुकेशन, चाहे वो अमूमी तालीम हो जो स्टूडेंट्स, बच्चे शुरू के दिनों में हासिल करते हैं, चाहे वो हायर एजुकेशन हो जिसमें अपना कैरियर डिसाइड किया जाता है या कैरियर परफॉर्म किया जाता है या कैरियर के लिए बेस बनाए जाते हैं, या कंपटीशन वाले एग्ज़ाम्स में हिस्सा लेना हो, एवरीथिंग, इवन इंटरनेशनल एग्जामिनेशन। इन दोनों प्लैनेट्स का इस एरिया में आना आपके अंदर स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ भी क्रिएट करेगा। स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ का मतलब है ऐसी स्ट्रेंथ जिससे आप फोकस हो जाएं, बामकसद हो जाएं, टू दी ट्रैक हो जाए विद द फेस वैल्यू, एंड उससे उलझने ख़त्म हो। यहाँ तक सब अच्छी खबरें थी, और भी अच्छी खबरें हैं, लेकिन ये न्यूज़ थी जो 2 इस हफ्ते आएगी। अब मार्स नाम का प्लैनेट, जो ये तीनों प्लैनेट एक जगह थे, वो अब 8th एंगल पे रह गया, एंड दैट इज़ नॉट अ गुड साइन।
نیو ریسرچز یہ کہتی ہیں کہ اگر مارس 8ویں گھر میں ہو تو اس کی وجہ سے پلانٹی اولڈ ریسرچز یہ کہتی ہیں پلانٹی پوزیشن 8ویں گھر کی آپ کے لیے فیوریبل ہوتی ہے، بٹ نیو ریسرچز یہ کہتی ہیں کہ وہ 8th ہاؤس کو تقویت دیتا ہے، اینڈ 8واں گھر تو اچھا نہیں ہوتا۔ 8th اینگل پر کوئی پلانٹ اگر جائے تو وہ ہیومن نیچر میں ڈسٹربنسز پروڈیوس کرتا ہے، لائک خوف، اریٹیشن، انگزائٹی، لاسز، ڈیزیزز اینڈ ریلیشن شپ ٹربلز۔ اگر کسی ایریز کا پلانٹ مارس آپ کا رولنگ بھی ہے، پہلے سے ہی سینسٹیو ہو بائی برتھ، تو یہ والی سچویشن میں اس کے رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات میں الجھن ایکسپیکٹڈ ہے۔ اگر اولڈ ریسرچز ٹھیک ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے ریلیشن شپ ریزالو ہوں گے، ٹربل سے باہر نکلیں گے۔ اور اگر کسی ایریز کے ساتھ ریلیشن شپ ٹربل ختم ہو رہے ہیں، چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں، تو دیٹ مینز ہی از اے اسٹرانگ ایریز۔ اس کے لیے اسے الگ سے کسی کسوٹی کی، کسی ڈائگنوسس کی ضرورت نہیں۔ اگر مارس 8ویں گھر میں ہے اور تعلقات بہتر ہوتے ہیں، دیٹ مینز یو آر اسٹرانگ۔ اور اگر مارس 8ویں گھر میں اب اکیلا پرفارم کر رہا ہے، اب کوئی اور سہارا نہیں ہے، نہ سن ہے، نہ مرکری ہے، نہ عقل ہے، نہ عقل و ذہانت کا پلانٹ آپ کے ساتھ ہے، اور نہ ہی ارادوں کا پلانٹ اب آپ کے ساتھ ہے، وہ ایک الگ طرح کی پرفارمنس دے رہے ہیں، اینڈ مارس اپنی جگہ اپنی پرفارمنس دے رہا ہے اور آپ اپنے رشتے کھو رہے ہیں، تو دیٹ مینز یو آر اے سینسٹیو ایریز۔ اور یہ سینسٹیوٹی آپ کو اس بات کی طرف متوجہ کرے گی، اس طرف آپ کی سوچ کو مبذول کرے گی کہ آپ چیزوں کو سنبھال کر چلیں۔ وین یو فیل کہ آپ ایک ویک ایریز ہیں ان ریلیشن شپ سائڈ، تو اب آپ کو ریلیشن شپ کی فیسلٹی مفت میں اویلیبل نہیں ہے، اب آپ کو ایفرٹ کرنی ہے۔ اور ایفرٹ کرنے کے لیے ایریز کے پاس جس طرح کے پلانز، جس طرح کی مائنڈ ایبیلٹیز، جس طرح کی اسپرچول اسٹرینتھ سورج اینڈ مرکری کی وجہ سے 24 نومبر کو میسر آ جائے گی، مجھے لگتا ہے کہ وہ آرام سے اس کو کور کر جائیں گے۔ لیکن یہ 2 نئی نیوز تھیں جن کو آپ تک پہنچانا بہت ضروری تھا۔ اب جو کچھ ادروائز ہو رہا ہے، جیسے وینس آپ کے ہاں اچھی فارم میں ہے 5th اینگل پر 10th اینگل پر، دیٹ از اینگل آف یور کیریئر، دیٹ مینس کہ لوگ آپ کی ذات میں انٹرسٹ لیں گے، اور وہ انٹرسٹ آپ کے لیے مٹیریل ایڈوانٹیجز کی وجہ بنے گا، جاب اچیومنٹس ہو سکتی ہیں، بزنس انیشیٹیوز لیے جا سکتے ہیں، اینڈ اسی طرح ملٹی ٹاسکنگ کی جا سکتی ہے، اوورسیز ٹریولنگ کی جا سکتی ہے، یہاں تک کہ ریلیشن شپ جو 1-on-1 ریلیشن ہوتا ہے، جو صرف کسی ایک کے ساتھ محبت کا اظہار کرنا یا لائف پارٹنرشپ کے لیے پرپوز کرنا، دس از پازیٹیو تھنگ۔ بٹ وہ عزیز و اقارب کے ساتھ کچھ جھگڑے چل سکتے ہیں، لیکن وہ صرف سینسٹیو ایریز کے ساتھ ہوں گے۔ اب اگر تو کوئی ایریز اتنی پاورفل سچویشن سے مزے سے زندگی گزارتا ہو، اپنے مشنز کو پورا کر رہا ہو، اور ان آخری 2 مہینوں کو، آلموسٹ 2 مہینے رہ گئے اب نیا سال شروع ہونے میں، انجوائے کرے، تو دیٹ مینز کہ وہ حالات اگر نیچے بھی جاتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو سنبھال لیتا ہے، اور جب بہت اچھے حالات آتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو فلرش کرتے ہیں، گروتھ دیتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے دیر از نو نیڈ فار اینی ٹائپ آف ٹریٹمنٹ۔ بٹ اگر کوئی ایریز ان سب سچویشن، ان پازیٹیو سچویشن میں ہی الجھا ہوا ہے، اتنی پازیٹیو سچویشن، اتنی بہار سیزن ہونے کے باوجود اس کے ارادے اس کو کچھ کرنے پر مائل نہیں کر پاتے، اس کے اندر ہر وقت ہجان یا الجھن کی کیفیت رہتی ہے، وہ بیمار محسوس کرتے ہیں، یا وہ انویسٹمنٹ کرنے سے ڈرے رہتے ہیں، یا وہ ریلیشن شپ ڈیولپمنٹ کی طرف جا نہیں پاتے، نیچر میں ڈرائینس آ گیا ہے، ایموشنل سکنس ہے، زندگی کا جو رمق ہے، انسانی زندگی کی رمق کا مطلب ہے اس کے زندگی میں دل لگے، وہ کمزور پڑتا جا رہا ہے، تو دیٹ مینز کہ اب آپ کو کچھ آرٹیفیشل فیولز کی ضرورت ہے۔ جرنل فیولز میں بلو سفائر پہننا ایریز کی فطرت کو بہت سپورٹ کرتا ہے، ساتھ میں سورہ شمس پڑھنا، سورہ یاسین کی 2nd لاسٹ آیت پڑھنا۔ میرے پاس 20 سالہ پازیٹیو فیڈ بیک ہے سورہ شمس کی تلاوت کے بارے میں، سورہ یاسین کی 2nd لاسٹ آیت کے بارے میں، کہ پلانٹی پوزیشن جب بھی کبھی وائبریشنز میں گیا، کمزوری میں گیا، چیزیں ٹھیک ہونے لگ گئیں بائی سپورٹ آف سورہ شمس۔ بٹ کچھ ایریز ایسے بھی میرے سامنے آئے جنہوں نے یہ سب کیا لیکن پھر بھی ٹھیک نہیں ہو پائے، انہیں نیکسٹ اسٹیپ آف ٹریٹمنٹ کی طرف جانا پڑا۔ نیکسٹ اسٹیپ آف ٹریٹمنٹ کیا ہے؟ دا پراپر ڈائگنوسز آف یور سیلف۔ آپ کی برتھ ڈیٹ سے، آپ کی ٹائم آف برتھ سے، آپ کی پلیس آف برتھ سے پراپر ڈائگنوسس کی جائے، اور یہ پتہ کیا جائے کہ بائی برتھ آپ کے ساتھ کیا کیا کمزوریاں ہیں، بائی برتھ آپ کے ساتھ کیا کیا ٹربلز ہیں،
एंड इस वक्त उन ट्रबल्स को तकवीत मिल रही है या वो ट्रबल स्मूथ होने लगी हैं, एंड उसका फिर क्या सलूशन है। अगर प्रोफेशनल कैलकुलेशंस, बर्थ चार्ट कैलकुलेशंस की ज़रूरत हो तो ये नंबर नीचे चलते रहते हैं, आप इन पर रब्ता करके अपने लिए डायग्नोसिस का टाइम ले सकते हैं, बट वो फ्री फोरम नहीं है। एरीज़ होपफुली आप अंडरस्टैंड करेंगे। अब आखिरी बात करके फिर बात को ख़त्म करते हैं। प्लैनेटरी पोजीशन अगर आखिरी 2 महीनों में किसी भी साल में अच्छी मुयस्सर आ जाए तो नए साल का आगाज़ बहुत ताकतवर हुआ करता है, और आपको ये प्लैनेटरी पोजीशन इतनी ताकतवर मुयस्सर आ गई है कि आपके 60% ऑफ लाइफ को कवर कर रही है। मुझे लगता है इन एडवांस कि 2022 आपके लिए बहुत अच्छे होने वाला है। मटीरियली आपका 60% ऑफ लाइफ सेव होने वाला है। तफसील तो बहरहाल मैं वो जो ईयरली वीडियो, सालाना वीडियो बना रहा हूँ उस पर इंशाल्लाह जल्द आपकी खिदमत में पेश कर दूंगा, लेकिन क्लू जाते जाते मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दिया। अब आखिर पर मेरी 2 दरख्वास्तें हमेशा की तरह एरीज़, अगर बर वक्त या कबल अज़ वक्त आपको मेरी ये प्रेडिक्शंस, कैलकुलेशन, सोलर इवेंट्स उसके बारे में नॉलेज देना, अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करना और इस साइंस से रिलेटेड अपनी नॉलेज आप तक पहुंचाना अच्छा लगता हो और इससे आपकी ज़िंदगी में कुछ फ़ायदा हो रहा हो तो अपनी दुआओं में मुझे और मेरी टीम को याद रखिएगा। आपकी दुआएं हमारे लिए बहुत कीमती हैं। अपनी मोहब्बतों का इजहार चैनल की सब्सक्रिप्शन की सूरत में कर दीजिएगा, वो हमारी हौसला अफजाई बनती है। अगले हफ्ते तक के लिए अल्लाह ने के बाद।